Assalamu alaikum. Today we are going to start lesson number 2 and lecture number 3. Chapter name is The Ungentle Art of Thai Boxing. Thai boxing का गैर शाइस्ता फन. Ungentle means गैर शाइस्ता. Now start paragraph number 1, line number 1. As elsewhere, जैसा के elsewhere दूसरी जगहों पर बॉक्सिंग इन थाईलैंड हैज़ बिकम स्टाइलाइज्ड इन अकॉर्डेंस विद फेयरली रिजिड रूल्स नॉट टू फार ऑफ फ्रॉम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स. जैसा कि दूसरी जगहों पे हुआ है, थाईलैंड में भी बॉक्सिंग बड़े ही सख्त स्टाइलिश करती है. इसका एक अपना ही अंदाज़ है. थाई बॉक्सिंग का एक अपना ही ख़ास अंदाज़ है. अकॉर्डेंस यहाँ पर ख़ास के मायनों में है. थाईलैंड में भी बॉक्सिंग बड़े ही सख्त कवानीन, फेयरली रिजिड रूल्स मतलब कि बड़े ही सख्त कवानीन के तहत मुतशक्किल हुआ है. और ये कवानीन बैनुल अक़वामी मेयारात के बहुत करीब हैं. इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स कहा जाता है, बैनुल अक़वामी मयार कहते हैं इसको. द रिंग कहते हैं उखाड़ा को. उखाड़ा वो वाली जगह कि जहाँ पर ये जो बॉक्सर्स होते हैं, जिस प्लेस पे ये लोग लड़ते हैं, फ़ाइट करते हैं और जैसे उसकी बाउंड्री बनी होती है, ये उसको कहा जाता है. फॉर इंस्टेंस मिसाल के तौर पर अप्रोक्सीमेट दैट फॉर कन्वेंशनल बॉक्सिंग. मसलन उखाड़ा रवायती, कन्वेंशनल बॉक्सिंग कहते हैं रवायती मुक्काबाजी के उखाड़े के तकरीबन बराबर होती है. बॉट्स कंसिस्ट ऑफ 5 राउंड्स. मुकाबले 5 राउंड पर मुश्तमिल होता है. ईच लास्टिंग द रेगुलेशन 3 मिनट्स फॉर प्रोफेशनल एंड एमेच्योर बॉक्सर्स. एक मुकाबला 5 राउंडों पर मुश्तमिल होता है, ठीक है. और हर राउंड पेशा वराना मुकाबलों, प्रोफेशनल पेशा वराना और शौकिया, एमेच्योर बॉक्सर कहते हैं शौकिया मुक्काबाज जो होते हैं, के लिए 3 मिनट के दुरानिये का होता है. द इंटरवल बिटवीन राउंड्स इज़ 2 मिनट्स. और जो वक्फ़ा होता है राउंड्स के दरमियान वो 2 मिनट का होता है. डबल द रेगुलेशन इंटरवल. हर राउंड के दरमियान वक्फ़ा 2 मिनट का होता है, जो कि आम उसूलों से दो गुना है. बिकॉज थाई बॉक्सिंग फास्टर एंड मोर वायलेंट. क्योंकि थाई बॉक्सिंग जो होती है बहुत तेज़ और बहुत पुरतशद्दुद होती है. बिसाइड्स इस रेगुलेशन बॉक्सिंग ट्रंक्स. इसके अलावा जो इन रूल्स रेगुलेशंस के अलावा इन बॉक्सर्स का एक अपना ही लिबास होता है. ट्रंक्स कहते हैं, इनका एक ख़ास लिबास होता है जो ये पहनते हैं. द थाई बॉक्सर विल यूजुअली वियर अ चार्म और कोड अराउंड हिज बाइसेप्स. थाई बॉक्सर जो थाई मुक्काबाज जो होते हैं अमूमन जो है एक तावीज़ या कोई धागा, कॉर्ड कहते हैं धागे को, चार्म कहते हैं तावीज़ को, बाइसेप्स अपने बाजू के गिर्द पहनते हैं. यूजुअली अमूमन कहा जाता है. एंड ऑफन अ फाइटर विल एंटर द रिंग. और उसी दौरान या अक्सर फाइटर, एक लड़ाका मुक्काबाज जो होता है, वो उस उखाड़े में दाखिल हो जाता है. वेयरिंग अनदर सेक्रेड कोड मीन्स इनका एक मुक़द्दस डोरी बांधे दाखिल होता है एक फ़ाइटर उस रिंग में. जिसे कहते हैं द मोंगखोन, उसको कहा जाता है, हाँ मोंगखोन कहते हैं. विच इज़ रिमूव बिफोर द फाइट, जिसे लड़ाई से पहले उतार दिया जाता है. अमूमन मतलब कि एक तो लिबास उन लोगों का एक ख़ास होता है बॉक्सर्स का जो वो पहनते हैं. ये जो आप देख रहे हैं इधर जिस तरह का इन्होंने लिबास पहना हुआ है, ठीक है. और इसके अलावा
جب فائٹر داخل ہوتا ہے تو پھر اس نے کوئی خاص قسم کا تعویذ یا دھاگا پہنا ہوا ہوتا ہے، اور پھر اس کے علاوہ جب لڑائی شروع ہوتی ہے تو یہ اپنی جو تعویذ یا یہ مقدس ان کا دھاگا ہوتا ہے یہ اتار دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ناؤ موو آن سیکنڈ پیراگراف. بیٹنگ از آفن فاسٹ اینڈ ہیوی. عموماً جو شرطیں ہوتی ہیں اس مقابلے میں بڑی ہی سخت اور بھاری ہوتی ہیں. بٹ دا ڈیپلی ریلیجیس کریکٹر آف دا Thai people reveals itself even before the clang of the opening bell. شرطیں بھاری اور سخت ہوتی ہیں مگر تھائی لوگوں کے گہری مذہبی ڈیپلی گہری ریلیجیس کریکٹر مذہبی لگاؤ مقابلے کے آغاز کی گھنٹی اوپننگ بیل آغاز کی گھنٹی بجنے سے پہلے ہی ظاہر ہو جاتی ہے. کلینگ بجنا. before they begin their preliminary display of skill and style باکسر اپنے فن اپنے ہنر اور انداز کے ابتدائی مظاہروں سے پہلے the boxer kneel on the canvas and face the direction of their birth. باکسر اپنے ہنر اور انداز کے ابتدائی مظاہروں سے پہلے کینوس پر گھٹنوں کے بل جھک جاتے ہیں اور اپنے مقام پیدائش کی طرف رخ کر لیتے ہیں. یہ ایک خاص انداز ہوتا ہے ان باکسرز کا کہ جب ان کا سٹارٹ یہ گیم کا ہوتا ہے، لڑائی کا ہوتا ہے ان کا سٹارٹ، تو اس سے پہلے یہ اپنے گھٹنوں کے بل جھک جاتے ہیں اور اپنا رخ مقام پیدائش کی طرف کر لیتے ہیں. یہ ایک ان کا خاص انداز ہے کہ اب ان کی باکسنگ سٹارٹ ہونے لگی ہے. In this position they bow repeatedly and offer their prayers. اسی حالت میں یہ جھکتے ہیں، بار بار جھکتے ہیں. ریپیٹڈلی مطلب bow the head کرتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں. offer their prayers اور عبادت کرتے ہیں. they then offer homage to their instructor. تب وہ اپنے استادوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. انسٹرکٹر کے جو استاد ہوتے ہیں، یہاں پر استاد کے معنی میں ہومیج کہتے ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں. Now third paragraph. The pace itself is often fast and furious. جو لڑائی کی رفتار ہوتی ہے بذات خود ہی بہت تیز اور پرتشدد ہوتی ہے. As a Thai flute begins its high pitched wail. جیسی بانسری جو ہوتی ہے اپنے تیز جو ہی تھائی باکسر اپنی تیز لے شروع کرتی ہے، اس کے ساتھ ہی مطلب کہ اب یہ باکسر شروع ہو گئے ہیں، اپنا ان کی سٹارٹ ہوئی ہے. فلوٹ بھی اسی طرح ہائی پچ کے ساتھ بجنا شروع ہوتا ہے اور ایسی آواز ویل کہتے ہیں، بڑی دکھ بھری سی بانسری سی بجتی ہے اور ڈرم پیٹنا شروع ہو جاتے ہیں اسی وقت. دا باکسرز گو ٹو ورک. جو مکہ باز ہوتے ہیں وہ اپنا کام شروع کر دیتے ہیں، مطلب کہ ان کی فائٹ شروع ہو جاتی ہے. کک کرنا، مکہ بازی کرنا، ایلبوئنگ کوہنی مارنی ہے، پنچ کرنا ہے اور گھٹنے ایک دوسرے کو مارنے ہیں. یہ دیکھیں یہ والی سچویشن ہوتی ہے، پھر یہ ان کا شروع ہو جاتا ہے.